अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के साथ आपका होस्ट मियां नवीद हाजिर है। नाज़रीन, आज बात करेंगे एक NLE इम्तिहान, नेशनल लाइसेंसिंग एग्जाम, जो कि पाकिस्तान मेडिकल कमीशन की जानिब से डॉक्टर्स पर लागू किया जा रहा है। तो नाज़रीन, आज इस हवाले से बात करेंगे, डॉक्टर्स की राय जानेंगे, डॉक्टर्स क्या कहते हैं, क्या इसको तस्लीम करते हैं या फिर जो इसको रिजेक्ट करते हैं। और एक कन्वेंशन भी यहाँ पर हो रहा है और कन्वेंशन के हवाले से भी डॉक्टर्स साहिबान से बात करेंगे। बाकायदा तौर पर एक NLE इम्तिहान के खिलाफ एक तहरीक जो है वो पंजाब में बनाई जा रही है और डॉक्टर्स इसको मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करते हैं। दूसरी जानब PMC इसको लागू करना चाहती है। तो होगा क्या एट द एंड? डॉक्टर्स इम्तिहान देने के लिए तैयार नहीं है और मुख्तलिफ अस्पतालों में कन्वेंशन किए जा रहे हैं। PMC कहती है कि ये लगाया जाएगा, लागू किया जाएगा। डॉक्टर्स की क्या राय है, तहफ़्फ़ुज़ात क्या है, ये क्यों लागू किया जा रहा है, क्या इसका नुकसान होगा या फ़ायदा होगा? इन तमाम बातों का जवाब डॉक्टर साहिबान से लेते हैं, उन मेडिकल स्टूडेंट से लेते हैं जो इस तहरीक में शामिल हैं और इसको मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करते हैं। आइए चलते हैं और उनसे बात करते हैं। NLE इम्तिहान, इस हवाले से ग्रैंड अलायंस मेडिकल स्टूडेंट एक जो तहरीक बन चुकी है और आज भी इलामा इकबाल मेडिकल कॉलेज में जो एक बड़ा कन्वेंशन किया गया। स्टूडेंट को तहफ़्फ़ुज़ात है NLE एग्ज़ाम, नेशनल लाइसेंसिंग एग्जामिनेशन। ये एग्ज़ाम जो है वो पाकिस्तान मेडिकल कमीशन की जानिब से जो है वो मेडिकल स्टूडेंट्स के ऊपर जो है लागू किया जा रहा है कि जो भी स्टूडेंट MBBS करने के बाद जब पास होगा तो वो पाकिस्तान मेडिकल कमीशन का NLE इम्तिहान पास करेगा। और कहा जा रहा है कि ये इसका पासिंग क्राइटेरिया 70% है और इसके स्टेप 1 और स्टेप 2 इसके स्टेप हैं। तो बिल्कुल इस वक्त जितने भी स्टूडेंट हैं जो फाइनल ईयर हैं या 4th ईयर हैं, जो आने वाले स्टूडेंट हैं, तो वो इसको मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करते हैं। उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं, बात कर लेते हैं स्टूडेंट को क्यों तहफ़्फ़ुज़ात है। जी, ये अच्छा सिस्टम नहीं है NLE? नहीं, बिल्कुल भी ये अच्छा सिस्टम नहीं है। इसकी बहुत सारी वजूहात हैं। एक तो ये एग्ज़ाम बिल्कुल एक्स्ट्रा है, इसके होने का कोई लॉजिक नहीं बनता। हम 5 साल MBBS की एग्ज़ाम देते हैं, प्रॉफ एग्ज़ाम देते हैं, उसके बाद भी अगर हम NLE एग्ज़ाम दें तो आपके उन 5 साल के प्रॉफ की क्या वर्थ है। NLE के बाद जो है ये FCPS भी हमसे लेंगे, फिर उसकी क्या वर्थ है। अगर आपने NLE लेना है तो आप लाइसेंसिंग एग्ज़ाम को उसको कंबाइन करें और रेजिडेंसी एग्ज़ाम भी बनाएं, जैसे पूरी दुनिया में होता है कि एक एग्ज़ाम के ऊपर आपको रेजिडेंसी मिलती है और लाइसेंसिंग मिलती है। इन दोनों का अलग एग्ज़ाम होना बिल्कुल किसी किस्म का कोई लॉजिक नहीं बनता। बिल्कुल नाइंसाफ़ी है, हमारे ऊपर खामखा का बर्डन है, इसका कोई फायदा नहीं होने लगा। वजह क्या है? हुकूमत तो इसको शायद नहीं लागू कर रही, PMC वो जो आपकी बॉडी है, डॉक्टर्स की बॉडी है, लागू क्यों करना चाहती है? PMC कौन सा हमारे डॉक्टर्स के मशवरे से है ये। इन्होंने PMDC को रातों रात इन्होंने ऑर्डिनेंस ला के उसको जो है ना वो हटा दिया है और PMC ये ले आए हैं, ना किसी से पूछा, ना इन्होंने सजेशन ली। क्या ये चीज़ पार्लियामेंट में चली है? क्या कानून ये पार्लियामेंट में आया कि पास हुआ है? वहाँ से कहीं से पास नहीं हुआ। ऑर्डिनेंस है, सदारती ऑर्डिनेंस PMC का। PMDC का ओवर रूल होना ही इलीगल है इटसेल्फ। इससे पहले NLE नहीं था। PMDC के दौर में NLE नहीं था और वो बिल्कुल ठीक था। इस एग्जाम का बिल्कुल होना किसी तरह से भी लॉजिकल नहीं है। और तो ये जो कहा जा रहा है कि इसके पासिंग मार्क्स या पास करने का क्राइटेरिया वो 70% भी बहुत ज्यादा है। इवन हमारे यहाँ पे प्रोफेशनल एग्जाम्स जो होते हैं, यहाँ पे हमारा क्राइटेरिया 50% है, तो आप NLE का क्राइटेरिया कैसे 70% रख सकते हैं? तो ये किसी फॉरेन कंट्री में इस तरह हो रहा है, किसी को एग्जाम्पल बना के यहाँ पर लगाया जा रहा है? किसी फॉरेन कंट्री में नहीं हो रहा है। किसका मंसूबा है ये? किसी फॉरेन कंट्री में ऐसा नहीं होता। लाइसेंसिंग एग्जाम और रेजिडेंसी एग्जाम इकट्ठे होते हैं। अगर आपने NLE लगाना है तो फिर आपको FCPS खत्म करना पड़ेगा, क्योंकि पूरी दुनिया में यही रूल होता है। MBBS करना, उसके बाद आपने स्पेशलाइजेशन FCPS या MDMS ऐसे ही ये करना है। तो आपको तकरीबन ये तो पहले आप लंबा प्रोसीजर, 8 साल तो कहीं नहीं गए ना हमारे पढ़ने पढ़ाने में, तो ये तो किसी तरह भी एक्सेप्टेबल नहीं है हमारे लिए। हमने फिर आके जाहिर है जॉब्स वगैरह करनी होती हैं। अगर 8 साल जो लोग इससे पहले MBBS कर चुके हैं और इस वक्त वो फील्ड में हैं, तो उनको तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये तो आने वाले लोगों के ऊपर है। इनका ये कहना है ना कि PMC का कि जी हम डॉक्टर्स की कॉम्पिटेंसी चेक करने के लिए हम NLE लेके आए हैं, तो जिन्होंने पहले NLE नहीं दी है उनकी कॉम्पिटेंसी कैसे चेक होगी? ये भी तो सवाल है ना। या तो फिर आप सारे जो पिछले डॉक्टर्स हैं उनका भी NLE लें, हम भी दे देंगे। आपने जो ग्रैंड अलायंस मेडिकल स्टूडेंट एक बनाई है, आपकी एक तहरीक है, तो इसको जो लीड कर रहे हैं उनके साथ कोई राब्ता हुआ है PMC का कि आपके साथ बैठकर आपके तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए जाए? फिलहाल तो कोई राब्ता नहीं हुआ। हम लोग अपने आप पर ही है, हमसे ना कुछ पूछा जाता है, ना कोई राब्ता किया जाता है। ये बिल्कुल एक काला कानून है, हम लोग इसे बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं करते, टोटली रिजेक्ट करते हैं और आखिरी दम तक इसके खिलाफ लड़ेंगे। हर जगह गली गली में एहतजाज करेंगे,
جہاں جہاں ضرورت پڑی, اسلام آباد بھی جانا پڑا, ہم لوگ وہاں بھی جائیں گے. بالکل. ڈاکٹر صاحب آپ بتائیے گا کہ اچھا ایگزام نہیں ہے یہ؟ بالکل بھی نہیں ہے. جو انگلینڈ میں ہوتا ہے وہاں پلیب ہوتا ہے, اور وہ ان کے لیے نہیں ہے, وہ جو باہر سے فورن اسٹوڈنٹس آتے ہیں ان کے لیے ہوتا ہے. اگر یہ یہاں پر NLE لگانا ہے تو وہاں بھی صرف فورن اسٹوڈنٹس کے لیے لگایا جائے. آپ کہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو پڑھ رہا ہے, اسٹڈی کر رہے ہیں, MBBS کس نے کیا یا فورنر سے کیا, ایک ہی سارے ہیں, وہ بھی دے گا آپ بھی دے گا. ہاں جی, یہ بالکل ناانصافی ہے. ہم نے پاکستان سے کیا ہے, ہمیں اس کے لیے ایشورنس ملنی چاہیے کہ ہمارا NLE نہیں ہوگا. پلیب انگلینڈ کا ریکگنائز ہے, وہ پلیب. آپ کا کون سا پروف ہے؟ ہمارا فائنل پروف ہے. فائنل. تو آپ کو تو ایک ایسے ہی ہے کہ اچانک آپ کو بتا دیا کہ NLE دینا. ہم PMC کے اندر انرول ہوئے ہی نہیں ہے, ہم PMDC کے اندر انرول ہوئے ہیں, اور اس کے لیجسلیشن میں یہ بات فائنل پروف والے تو کافی پریشان ہو گئے. جی, ان کو تو جو ہم سے سینئر ہے ان کو صرف اور صرف MCQs ایگزام دینا پڑے گا. ہمیں MCQs ایگزام اور کلینکل ایگزام دونوں دینے پڑیں گے, اور کلینکل ایگزام پاس کرنے کے لیے 3 ایگزامس ہیں کلینکل کے, 3 اسٹیشنز ہیں, اور ان کو سیپریٹلی پاس کرنا پڑے گا. اور یہ اسٹوڈنٹ یہ جو ایگزام لیں گے یہ پرائیویٹ میڈیکل کالجز کے پروفیسر ہوں گے, اور ان کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. وہ ہمیں آ کے جج کریں گے, اور ان کی مرضی ہے, وہ جس کو سفارش پہ پاس کرنا چاہیں کر سکتے ہیں, اور جس کے نہ کریں وہ نہ کریں. ڈاکٹر صاحب آپ لوگ وہ ہیں جنہوں نے اکثر پاکستان تحریک انصاف کو اپنے نسخے کے اوپر لکھ کر دیا کہ ووٹ دیں, آپ نے سوشل میڈیا پر دیکھا بھی ہے. تو اب آپ کیا کہیں گے خان صاحب وزیر اعظم پاکستان کو؟ ہمارا اعتماد ابھی بھی ان کے اوپر ہے. ہم چاہتے ہیں کہ وہ ملک سے جو ہے نا وہ کرپشن کا خاتمہ کریں, لیکن وہ ڈاکٹروں کے ساتھ پہلے دن سے ناانصافی کر رہے ہیں. اور یہ جو کہا جاتا ہے کہ ڈاکٹرز کی جانب سے کہ جو PMC کے وائس پریزیڈنٹ ہے وہ ایک ایڈوکیٹ ہے, وکیل ہے, تو یہ باڈی چونکہ ڈاکٹرز کی باڈی ہے, تو ڈاکٹرز کی باڈی کو ایک وکیل چلا رہا ہے, اور پھر اس طرح کے فیصلے NLE جیسے فیصلے آپ تسلیم کر لیں گے؟ بالکل بھی نہیں. جیسے آپ کو بتایا کہ ڈاکٹر جو وکیلوں کا ہیڈ ہوتا ہے وہ وکیل ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ججوں کا ہوتا ہے وہ جج ہوتے ہیں, تو ہمارے ڈاکٹرز کے اوپر دوسرے پروفیشن سے آ کے کیوں لوگ مسلط ہو جاتے ہیں؟ بالکل, یہ ایک بڑا سوال ہے جی. PMC کے اوپر چونکہ جو باڈی ریگولیٹ کر رہی ہے ڈاکٹرز کو, اس میں جو ہے وہ ایک وائس پریزیڈنٹ علی رضا صاحب جو ہے وہ وکیل ہیں, اور وہ باڈی ڈاکٹرز کی چلا رہے ہیں. یہ جو ریگولیٹری باڈی ہوتی ہے اسی شعبے کے جو ہے وہ جس طرح ڈاکٹرز ہیں انہوں نے چلانی ہوتی ہے. پورا اس کا ایک الیکشن ہوتا ہے, الیکشن کے بعد پھر جو بھی منتخب ہوتا ہے وہ باقاعدہ طور پر یہاں پر آ کر پھر اس باڈی کو ریگولیٹ کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہاں پر میرے ساتھ موجود ہیں, بڑی تعداد اس کے خلاف ہے جو خاص طور پر فائنل پروف والے ہیں اور 4th پروف والے ہیں. ڈاکٹر صاحب NLE بالکل ٹھیک نہیں ہے. یہ اس میں کرتے کہ اپنی غلطیاں چھپانے کے لیے ہم پہ یہ چیزیں امپوز کر دیتے ہیں. یہ نہیں کر سکتے کہ میڈیکل کے ایجوکیشن کو اچھا کرے, یہاں کے انفراسٹرکچر کو اچھا کرے, ہاسپٹل کے انفراسٹرکچر کو اچھا کرے, نئے ہاسپٹل بنائیں. یہ اس کے بنسبت ایک NLE ایگزام لے آتے ہیں تاکہ اپنی غلطیوں کو اس کے پیچھے چھپا لیں. ٹھیک ہے, آپ نئے ہاسپٹل نہیں بنا سکتے, ٹھیک ہے, اس کے لیے آپ NLE لے کے آتے ہیں تاکہ جو آپ کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کی تعداد کو کم کر دیا جائے, فیل کر کے ان کو, تاکہ خاص جو سیٹیں ہیں وہ ان کو ملیں, ٹھیک ہے, اور سفارش پہ لوگ پاس کریں. ڈاکٹر صاحب یہ تو آپ نے جو 5 سال امتحان پاس کرنا ہے UHS کا, اس کے اوپر سوالیہ نشان NLE, یعنی وہ اگر آپ کا ٹھیک نہیں ہوا تو اس لیے NLE لیا جا رہا ہے. اگر وہ اتنا اچھا ہو تو NLE کیوں لیا جائے؟ اس کا مطلب ہے اس امتحان نے جو NLE نے ہے وہ یونیورسٹی ہیلتھ سائنسز کے امتحان پر بھی ایک سوالیہ نشان اٹھایا, کیونکہ وہ اگر اتنا ٹف ایگزام ہے تو پھر NLE کی کیا ضرورت ہے؟ یہ انہوں نے MBBS کی سیٹیں اتنی زیادہ کر دی ہیں, جو پرائیویٹ میڈیکل کالج اتنے زیادہ کھول دی ہیں, اب ان کے پاس اس حساب سے سیٹیں نہیں ہیں ہاسپٹل کے اندر, نہ انہوں نے کوئی 5-6 سال تک کوئی نیا ہاسپٹل بنایا ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بھی ایک پلاننگ ہے کہ ڈاکٹر اتنی زیادہ تعداد میں پاکستان میں پروڈیوس ہو رہے ہیں, ان کو پروڈیوس کرنا چھوڑ دیں, پھر ان کو بھرتی نہیں کرنا پڑے گا, ڈاکٹرز کو اتنی سیٹیں نہیں دینی پڑے گی. یہ بھی ہو سکتا ہے NLE کے ذریعے؟ نہیں, اس کا ایک حل تھا کہ نئے ہاسپٹل بنائے, نئے سیٹیں آئے, تاکہ سب لوگوں کو وہاں پہ جگہ ملے. انہوں نے اس کو ختم کرنے کے لیے کہ ان کو نئے ہاسپٹل نہ بنانے پڑے, انہوں نے NLE کا ایگزام لے کے آگے تاکہ کم سے کم بچوں کو اس کے آگے اپرچونیٹیز ملے. تو اس کے سٹیپ 2 ہیں, سٹیپ 1 اور سٹیپ 2. سٹیپ 1 اور سٹیپ 2, اور دونوں میں 70% پاس مارکس. اس میں یہ ہے کہ اگر آپ سٹیپ 1 پاس کر بھی لیتے ہیں, سٹیپ 2 میں اگر آپ فیل ہو گئے تو آپ کا سارا کچھ فیل ہو گیا, دوبارہ آنا ہے سرے سے 6 مہینے بعد پھر دوبارہ. اور اس کی فیس کتنی ہوگی؟ فیس کی 50,000 تک ہوگی. اس کی 50,000 فیس دیں گے؟ 50,000 سے 30,000 سے 50,000 تک یہ فیس کا کہہ رہے ہیں. تو یہ تو ایک اسٹوڈنٹ جو کیسے دے گا؟ ایک اسٹوڈنٹ پہلے ہی آپ جو ہے وہ فیسیں تو ظاہر آپ پہلے بھی دیتے ہیں, آپ پہلے سب سے پہلے میڈیکل انٹری ٹیسٹ پاس کرتے ہیں, پھر آپ
यूनिवर्सिटी के इम्तिहान पास करते हैं, फिर जो है वो आप MBBS करते हैं, फिर अब ये NLE पास करने के बाद फिर आप स्पेशलाइजेशन कर सकेंगे? जी जी, उसके बाद ये कर सकेंगे। अगर कोई इसमें फेल हो जाता है फिर उसको सब में फेल हो जाएगा, उसको सब चीजें दोबारा से करनी पड़ेंगी। और इसका मतलब ये है कि आप प्रैक्टिस तब कर सकेंगे जब आपको PMC रजिस्टर करेगी NLE के बाद? जी जी, बिल्कुल ऐसे ही। डॉक्टर साहब, आप इस इम्तिहान को क्या समझते हैं? ये एक काला कानून है और ये मेडिकल स्टूडेंट्स और मेडिकल कम्युनिटी पर एक धब्बा है, एक सवालिया निशान है। ये पूछा जाए इनसे कि जी आप जिस इदारे को खुद रिकॉग्नाइज करते हैं, आप ये देखते हैं कि उसमें लैब्स कितनी हैं, आप ये देखते हैं कि उसमें पेशेंट कितने हैं, उनका हॉस्पिटल कैसा है, उनकी सहूलियात कैसी हैं, उसके बावजूद आप ये फैसला कर लेते हैं कि जी हम एक और टेस्ट लेंगे। इसका मतलब है कि आप क्वालिटी कंट्रोल नहीं करना चाह रहे, आप जो है फैक्ट्री को ठीक करना नहीं चाह रहे, आप अपने प्रोडक्ट को छानना चाह रहे हैं कि जी प्रोडक्ट छान लें हम और उसके जरिए जो है हम आपको एक टेस्ट के जरिए जांचें। हमारा क्या कसूर है कि अगर 5 साल एक जगह हमें तालीम दी गई है, वहाँ जैसी भी तालीम है हमने वहाँ हासिल की है, हमने 5 साल की फीसें दी हैं, उसके बाद हमें पता लगे कि जी आपको NLE इम्तिहान देना और NLE इम्तिहान इस तरह का है कि जी आपको इसके बाद इंडक्शन भी नहीं मिलेगी, आपको इसके बाद आप परमानेंट लाइसेंस नहीं मिलेगा, आपको आप पोस्ट ग्रेजुएशन नहीं कर सकते। इसके अलावा USMLE और प्लैब, ये 2 टेस्ट हैं जो हम बैरून मुल्क जाने के लिए देते हैं। USMLE जी और प्लैब, ये 2 टेस्ट हैं जो हम देते हैं इसके लिए कि हमने बैरून मुल्क जाना है, UK में हम जाएं अगर या अमेरिका में जाएं तो उसके लिए ये दोनों टेस्ट देना लाजमी होता है, उसके लिए भी परमानेंट लाइसेंस चाहिए। तो इन्होंने परमानेंट लाइसेंस के लिए जरूरी कर दिया है कि NLE दें। तो इसका मतलब है कि अब्रॉड जाने के जो रास्ते हैं मेडिकल स्टूडेंट्स के, जो एक रास्ता हमारे लिए खुला हुआ है जिसके जरिए हम देखें, यहाँ पाकिस्तान के मेजॉरिटी अस्पतालों में आपने देखा होगा कि डॉक्टर्स की कमी होना शुरू हो गई है और आप देहातों में लोग नहीं जा रहे, लोग कोशिश कर रहे हैं कि अब्रॉड चले जाएं, यहाँ के बेहतर सहूलियात लें। यहाँ के आप देखें, आप ये देखें कि कितनी आप हमें तनख्वाह कितनी दे रहे हैं, 50,000 हमें आप तनख्वाह दे रहे हैं और आप देख ले निज़ाम आप UK का ला रहे हैं। अगर UK का निज़ाम लाना है तो UK की वो तनख्वाह भी लगाए ना, हमारी 5 लाख वहाँ तनख्वाह है तो यहाँ भी 5 लाख लगाएं, फिर हम NLE देते हैं। ठीक है, आप आधा सिस्टम लगा रहे हैं अपने पाकिस्तान का और आधा सिस्टम लगा रहे हैं आप बैरून मुल्क का, या तो आप पूरा बैरून मुल्क का लगाएं या आप पूरा पाकिस्तान का लगाएं। और 5 साल के हम प्रॉफ देते हैं। ये ऐसा नहीं होता कि इसी पूरी दुनिया में कहीं नहीं होता कि आप डिटेन हो जाएं, आप एक्सपेल हो जाएं मेडिकल एजुकेशन से। पाकिस्तान में ऐसा होता है, पाकिस्तान में बहुत सारे बच्चे डिटेन हुए हैं, बहुत सारे बच्चे एक्सपेल हो गए मेडिकल। कितने होते हैं? 4 चांसेस होते हैं, उसके बाद आप मेडिकल एजुकेशन से एक्सपेल हो जाते हैं, आउट हो जाते हैं। पूरी दुनिया में ये नहीं होता, वहाँ पे सेमेस्टर सिस्टम है, आपको आसानी से पढ़ाते हैं, आपके जो अंदाज है उनका वो बहुत अच्छा है, उसमें यह है कि आपके लिए आसानियाँ पैदा की जाती हैं, आपको प्रैक्टिकली चीज़ें सिखाई जाती हैं। यहाँ पाकिस्तान में 5 साल लट्टा लगवाया जाता है, उसके बाद कहते हैं एक और NLE दें। अच्छा हाँ, ये होता है हम में और एक बाहर का बंदा जो बाहर से पढ़ गया, जिसको आप क्वालिटी कंट्रोल नहीं कर रहे, जिसको आप देख नहीं रहे, जिन मुल्कों में वहाँ जाके आप अपने विजिट नहीं कर रहे, उनको और हमें बराबर ला खड़ा कर दिया। एक फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट और पाकिस्तानी मेडिकल ग्रेजुएट में कोई फर्क ही नहीं रखा गया। एक कबालियन, एक कंकोलियन टॉप के इदारे हैं पाकिस्तान के, किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी, इलामा इकबाल मेडिकल कॉलेज, इनके जो स्टूडेंट है वो, उनका मेरा ख्याल है कि जो मेरिट है वो बड़ा हाई मेरिट है, 94, 93 इतना होगा ना, टफ कंपटीशन है। आप फिर एंटी टेस्ट भी देते हैं, तो क्या आपको और जो चाइना से पढ़कर आया है और जो रशिया, वो एक है सारे? जी बिल्कुल, इन्होंने उनको एक ही लाठी से हाँ करें। किसकी ये वैसे तजवीज़ किसकी है? ये बेड़ा गर्क कौन कर रहा है? ये बेड़ा गर्क बुनियादी तौर पे जो है हमारे पास अभी अली रजा साहब हैं। आप मुझे बताएं कि घोड़ों की रेस में गधे क्या कर रहे हैं? नहीं, इससे फायदा क्या होगा गवर्नमेंट को या सोसाइटी को, जो माशरे को, हमारे पाकिस्तान को क्या फायदा होगा NLE लाने से? ये कह रहे हैं कि जी हम आपका यह टेस्ट है, हम ऐसा स्टैंडर्डाइज करेंगे कि आप USMLE और प्लैब उसके बराबर हो जाएंगे। हम इनसे पूछते हैं कि जो आपका पिछला सिस्टम है वो सबके सामने है, आप उस सिस्टम को ठीक करें, उस सिस्टम को बेहतर करें, ताकि जो हमारे मेडिकल स्टूडेंट, आपको लग रहा है कि अगर कहीं कोताहियां हैं, कहीं कमियां हैं, NLE में कहीं मसाइल हैं, इसलिए हम लेकर आ रहे हैं कि आप, ये अली रजा साहब का कॉल है कि जी हम सेफ डॉक्टर्स पैदा करना चाह रहे हैं। मैं उनसे एक सवाल छोटा सा करता हूँ कि क्या आप सेफ डॉक्टर हैं? आप पाकिस्तान से पढ़े हैं, क्या डॉक्टर आरिफ अलवी साहब जो प्रेसिडेंट पाकिस्तान है, क्या वो सेफ डॉक्टर है? क्या जो हमारी यहाँ पे डॉक्टर शीरी मिजारी है, डॉक्टर यास्मीन राशिद है, अब मैं इनसे पूछता हूँ कि क्या ये सेफ डॉक्टर है? पूरे पाकिस्तान में इतने हॉस्पिटल्स हैं, वहाँ पे हजारों की तादाद में डॉक्टर्स प्रैक्टिस कर रहे हैं, अब्रॉड प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो उनकी डिग्री पर सवाल निशान है कि जी आप कह रहे हैं कि जी सेफ डॉक्टर हम अब NLE के बाद पैदा करेंगे। इसका मतलब है जो NLE से पहले जो खेप गुजरी है उनसे भी NLE लेना, सबसे हमसे खाली क्यों ले? प्रोफेसर ऑफ हेड ऑफ डिपार्टमेंट से भी NLE ले। जी बिल्कुल, ये जो खुद अली रजा साहब के साथ जो डॉक्टर राशिद तकी साहब प्रेसिडेंट है हमारे, हम उन्हें पूछते हैं कि जी आपने पाकिस्तान से ग्रेजुएशन की, आप क्यों NLE दे रहे? इसका मतलब है आप भी फिर अच्छे डॉक्टर तो नहीं है ना। वैसे मुतालबा तो आपका अच्छा है कि जो पहले सारे प्रोफेसर हैं, डॉक्टर हैं, वो भी NLE दे रहे हैं। ये कह रहे हैं कि जो PMDC के अंदर जितने भी लोग ग्रेजुएट हुए हैं उनकी
ڈگری جو ہے وہ مشکوک ہے, وہ اچھے ڈاکٹر نہیں ہے, نوٹ اے گڈ ڈاکٹر, اور ہم اچھے اور محفوظ ڈاکٹر پیدا کریں. اس کا مطلب آپ نے غیر محفوظ ڈاکٹر تو یہاں ان اسپتالوں میں چھوڑے ہوئے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ پھر زندگیوں سے کھیل رہے ہیں. یا تو آپ ان سب کا ٹیسٹ لیں یا پھر ہمارا بھی نہ لیں. اور ایک اور بات سب سے اہم کہ آپ پچھلے بچ پر کیسے لگا سکتے ہیں. آپ بتائیں, آپ کے آج کوئی لا ایکس فیکٹو لا, ایک قانون ہے ایکس فیکٹو لا, اس کے مطلب یہ ہے کہ آپ کوئی بھی قانون پچھلوں پر نافذ نہیں کر سکتے. آج یہاں پہ کوئی ایک ایسا کیس آ جائے جس کے بارے میں قانون سازی نہیں, اس بندے کو سزا نہیں ہوگی, کیونکہ وہ بیچ اگلے پہ سزا, جب دوبارہ وہ کرے گا پھر سزا ہوگی. ریٹروسپیکٹولی آپ پیچھے لوگ, ہم پی ایم ڈی سی کے انڈر آئے ہیں, ہم نے پی ایم ڈی سی کے انڈر اپنا جو ہے وہ ایک ہمارا پرفارما ہوتا ہے وہ ہم نے فل کیا ہوا. آپ کا یہ کہنا کہ یہ قانون کہیں بھی نہیں ہے کہ آپ ان لوگوں پر لاگو کر دیں جو پہلے سے جو اسٹڈی حاصل کر رہے ہیں اور جن کا فائنل پروف ہے, اور یہ تو ہو سکتا ہے کہ آج کے بعد جو اسٹوڈنٹ آئیں گے ان کے اوپر لاگو کریں آپ. ہم یہ کہہ رہے ہیں لیکن یہ نہیں ہو سکتا جو پہلے سے پڑھ رہے ہیں اور جو اسٹڈی حاصل کر رہے ہیں فائنل پروف والے, فورتھ والے, ان کے اوپر بھی لاگو کر دیں. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جو پی ایم سی جن لوگوں نے ایڈمیشن کر رہی ہے, اب نئے ایڈمیشن کری ہے پی ایم سی, جن لوگوں نے پی ایم سی ایڈمیشن کر رہی ہے ان پر یہ لا ہم کہہ رہے ہیں امپلیمنٹ ہو سکتا ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ این ایل ای ان پر ہونا چاہیے, ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ آپ کے اپنے سسٹم پر سوال نشان ہے, لیکن ہم پھر بھی کہتے ہیں کہ اگر آپ نے ایک لا لگانا بھی ہے تو پھر یہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب آپ اپنے آپ کو بچا رہے ہیں اور ان کو کہہ رہے ہیں جی ان کے اوپر لگا دیں. دیکھیں میری بات سنیں, آپ اب پلیب کی جگہ پہ انہوں نے یو کے ایم ایل ای لگایا, یو کے ایم ایل ای پلیب کی جگہ پہ انہوں نے 2018 میں بتا دیا تھا کہ 2023 میں جو ہے یہ پلیب جو ہے یو کے ایم ایل ای میں کنورٹ ہو جائے گا. آپ یہ بتائیں کہ آپ رات سوتے ہیں صبح اٹھتے ہیں جی ہم آپ این ایل لگا رہے ہیں, کل بھائی ہمیں کہیں گے کہ آپ کا 10 سال کا ایم بی بی ایس, پھر ہم کیا 10 سال ایم بی بی ایس کرتے رہیں گے. ہم پر کیوں ہوگا؟ جب نئے بچے ہیں جن کو پتا ہونا چاہیے کہ ہم نے این ایل ہی دینا ہے, وہ اپنی مرضی سے داخلہ لیں گے, وہ اپنی مرضی سے سوچیں گے کہ تو آپ یہ بتائیں کہ ریگولیٹری باڈی میں پی ایم سی میں اگر آپ کو خود ڈاکٹر ہوں اور الیکشن کے ذریعے باڈی آئے تو وہ یہ نہیں لگائیں گے؟ بالکل ایسی ہے. یہ دیکھیں کتنا جبر کا نظام ہے, راتوں رات آرڈیننس لگاتے ہیں صدر عارف علوی صاحب, اور ایک پورا پی ایم ڈی سی جو صدیوں سے چلا آ رہا ہے اس کو انہوں نے ایک ہی قلم بجنبش قلم اڑا دیا. اور آپ یہ بتائیں کہ یہ جو اب باڈی بنائی ہے, عمران خان چاہتے ہیں کہ ہم ہر ادارے کو کنٹرول کریں, یہ چاہتا ہے کہ میں ہر ادارے کو میرے ہاتھ میں. اب مجھے بتائیں کہ آپ کون سی لا فرم کے اندر جو ہے وہ ہمارا ڈاکٹر بیٹھا ہوا جو ان کو ریگولیٹ کر رہا ہے. اس کا مطلب ایک بندے کا سارا قصور ہے علی رضا, بالکل, جو ایسی پالیسی دے رہا ہے جو ڈاکٹر مخالف پالیسی ہیں. جی بالکل, علی رضا کا بھی قصور ہے. اور سب سے بڑی بات ہے جب آپ کسی چیز کو اسٹیک ہولڈرز کو نہیں بلائیں گے, جو اسٹیک ہولڈر ہے پامی ہے, ٹھیک ہے, پی ایم اے ہے, وائی ڈی ہے, میڈیکل اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن ہے, آپ ان اسٹیک ہولڈرز کو بٹھائیں, ان سے بات کریں, ان سے نیگوشیٹ کریں, ان سے ٹیبل ٹاک کریں. اس کے بعد آپ کوئی بھی جو لا ہے آپ اس پر لگاتے ہیں کہ جب آپ ٹیبل ٹاک کے ذریعے اس کو ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں کہ جی اس پر امپلیمنٹ ہونا ہے, اس پر نہیں ہونا, تمام اسٹیک ہولڈرز بیٹھے ہوتے ہیں. آپ دیکھیں سلیکٹڈ باڈی لگا دی ہم پہ. سلیکٹڈ باڈی کہاں پہ ہوتی ہے مجھے بتائیں؟ پوری دنیا میں سلیکٹڈ باڈی نہیں ہوتی. پاکستان میں ایک ایسا ادارہ ہے, یہ اس کو آپ مجھے دیکھیے گا کچھ عرصے تک مجھے لگ رہا ہے کہ اس کو ورلڈ ہیلتھ ڈائریکٹری بھی اس کو ڈی ریکگنائز کر دے گی. پی ایم سی کو جو حالات چل رہے ہیں ہر روز جو ہے یہ تماشا انہوں نے لگایا ہوا ہے, کبھی پی ایم سی لے آتے ہیں, کبھی پی ایم ڈی سی, کبھی پی ایم سی, کبھی پی ایم ڈی سی. انہوں نے مذاق اور تماشا بنایا ہے ہمارے لیے. تو ڈاکٹر صاحب اگر آپ کی بات وہ نہیں مانتے تو پھر آپ کیا کریں؟ دیکھیں ہم نے ایک لائحہ عمل بنایا, تو پھر آپ تیار رہیں, تیاری کریں. سر ہم یہ کیٹیگوریکلی کہہ رہے ہیں, میں آج آن کیمرہ کہہ رہا ہوں, اور یہ بات میں کیٹیگوریکلی کہہ رہا ہوں کہ ہم این ایل ای نہیں دیں گے. ایک بچہ بھی یہاں این ایل ای نہیں دے گا انشاءاللہ. اور ہم یہ بتا رہے ہیں کہ ہم نے یہ ابھی سٹارٹ لیے, ہم ابھی اویئرنس اسکیم چلا رہے ہیں. آپ کو ایکسپیل کر دیں گے, آپ کے خلاف کارروائی کر دیں گے. دیکھیں ہم کارروائیوں سے نہیں ڈرتے, اللہ کا شکر ہے, اور انشاءاللہ جو ہے ہم ان کے خلاف ہر فورم پہ لڑیں گے. آپ دیکھیں ہم نے لیگل فائٹ کے لیے بھی کیس کیا ہوا ہے, ہم ان کے خلاف لیگل فائٹ بھی کریں گے. لاہور ہائی کورٹ میں کیس چل رہا ہے, ہمارا اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس چل رہا ہے, سندھ ہائی کورٹ میں کیس چل رہا ہے. ہم ان کے خلاف ہر فورم پہ جائیں گے, ان کو ہر فورم پہ بے نقاب اور ننگا کریں گے. اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ جی چاہتے ہیں کہ ان کو بالکل این ایل ای نہیں دینا. بالکل, ہم این ایل ای صرف این ایل ای نہیں مسترد کرتے, ہم پورا پی ایم سی مسترد کرتے ہیں. یہ پورا ایکٹ جو ہے, یہ پورا ایکٹ سلیکٹڈ باڈی ہے. عمران خان اپنے بندے, اپنے چہیتے جو اس نے شوکت خانم کے لوگ ہیں ان کو لگایا ہوا ادھر. ان کا کیا میرٹ ہے, کیا میٹروکریسی ہے مجھے بتائیں؟ علی رضا کی کیا میٹروکریسی ہے, کس میرٹ پہ آیا وہ مجھے بتائیں؟ اس کو پی ایم سی کا نائب صدر کس وجہ سے بنایا ہے مجھے آپ بتائیں. اسے کوئی ایک میرٹ کی بات بتائیں کہ اس وجہ سے ہم نے علی رضا کو جو ہے وہ ہم نے وائس پریزیڈنٹ بنا دیا. نہ وہ ڈاکٹر ہے, نہ اس کو ڈاکٹر کا پتہ ہے. آپ مجھے بتائیں, آپ ایک ایسے یہاں اس پرنسپل, یہاں اس کالج کا پرنسپل, آپ ایک جو ہے لائر کو لگا دیں, آپ ایک مزدور کو لگا دیں, آپ ایک کسی میڈیا آپ کو لگا دیں, آپ کو لگا دیں. آپ مجھے لگائیں, آپ مجھے بتائیں کہ آپ کو جب اس چیز کا آئیڈیا نہیں ہے, گراؤنڈ ریئلٹیز میں آپ نہیں بیٹھے ہوئے, آپ تو پھر اس طرح کے لا بنائیں گے اس طرح یہ بنا رہے ہیں. اور یہ ایسے میں آپ کو مزاحیہ سی بات کروں, یہ کہ بندروں کے ہاتھ میں اس طرح دے دیا انہوں نے. جی یہ آپ ایک بال کاٹی آ رہے ہیں, نہیں دیکھ رہے کہاں سے کٹ رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو
یہ جی ڈاکٹر صاحب یہ بڑی اچھی بات ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے آپ بھی بتائیں کہ این ایل ای کے لیے این ایل ای دینا ہے یا پھر آپ نے احتجاج کرنا ہے؟ این ایل ای تو دینا نہیں ہے، احتجاج کرنا ہے؟ احتجاج کرنا ہے۔ این ایل ای دینے کے بہت سے ایشوز ہیں۔ این ایل ای کا جو مین دو باتیں ہیں میں آپ سے وہی کروں گا۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ این ایل ای ان بچوں کے لے رہے ہیں جن میڈیکل کالجز میں ہم پڑھتے ہیں، جن یونیورسٹیز میں ہم پڑھتے ہیں، ان کو ریکگنائز پی ایم سی کرتا ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ پی ایم سی نے جو ریکگنائز یونیورسٹیز اور کالجز کیے ہوئے ہیں ان پہ سوالیہ نشان، ان کے 5 سال کے جو پروف ہیں ان کی ڈگری پہ سوالیہ نشان ہے، کریڈیبلٹی ختم ہو گئی یونیورسٹی کی، تو آپ این ایل ای لے رہے ہیں۔ اگر آپ نے این ایل ای لگانا ہے آپ لگائیں تو پورا سسٹم لے گئے، انڈیا کا ایک کاپی سسٹم لے کے آ گئے، انڈیا کا یہ سسٹم انڈیا کا سسٹم کاپی لے کے آ گئے ہیں۔ ایکچولی مسئلہ ہے کیا ہے، ان کے پاس سیٹیں نہیں ہیں، 350 پہ ریزیڈنسی کی سیٹیں کر دی ہیں انہوں نے۔ اگر ان کے پاس سیٹس ہوتی یہ کام نہ کرتے، سیٹس ہیں نہیں، اینڈ پہ ایک بیریئر لگا دیا ہے 6000 میں سے ہم 500 نکال دیں گے، ٹھیک ہے نا۔ سیٹس نہیں ہے، بے روزگاری ہے، ڈاکٹرز، حالانکہ ڈاکٹرز کی کمی ہو رہی ہے یہاں پہ، انہوں نے یہ کام کر دیا ہے۔ اور دوسری سب سے جو بڑی بات ہے این ایل ای کی، این ایل ای اگر انہوں نے دینا ہے، باقی بھی تمام بیسیکلی انہوں نے دیکھا ہے کہ باہر سسٹمز میں کیوں این ایل ای، آپ کو پتا ہے پاکستانی ڈاکٹرز باہر جاتے ہیں، وہ این ایل ای اس وجہ سے لیتے ہیں کہ وہاں ڈیفرنٹ کنٹریز سے لوگ آتے ہیں، وہ ان کی فلٹریشن پھر کرتے ہیں۔ آپ نے لوکل اور فارن کو ایک پلیٹ فارم پہ کھڑا دیا ہے، ٹھیک ہے نا۔ میں نے تو سنا ہے وہاں پر جو ہے وہ ان کی جو ہے وہ جاب بھی نہیں ہوتی اور وہ پریکٹس بھی نہیں ہوتی، نہیں وہ ادھر آگے کرتے ہیں نا۔ اب مجھے ایک بات بتائیں، ایک پرائیویٹ اسٹوڈنٹ جو یہاں 80 لاکھ دے کے پڑھ رہا ہے، 1 کروڑ روپیہ لگا رہا ہے، اور جو رشیا چائنا میں 30 لاکھ میں پڑھ کے آ رہا ہے، اس کی کوالٹی اور ایجوکیشن میں فرق نہیں ہوگا۔ پاکستان کی سرمایہ کاری بھی اب باہر ہوگی، میں دیکھتا ہوں کہ اگلے سال پرائیویٹ میں کتنے ایڈمیشنز ہوتے ہیں۔ یہ تو پھر فائدہ دے رہے ہیں آپ فارنر کنٹری کو، ریونیو بھی ان کو دے رہے ہیں۔ عمران خان ایک طرف سے کہتے ہیں کہ سرمایہ کاری پاکستان میں کریں، لیکن یہ مجبور کریں کہ باہر میں کریں، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ کوالٹی ڈاکٹر پروڈیوس کریں۔ سر کوالٹی ڈاکٹر مطلب یہ بتائیں، آج جو آپ یہاں پہ ٹھہرے ہیں جنا ہاسپٹل ہے یہاں پہ، انہوں نے ایل ایل نہیں دیا، انہیں یونیورسٹی سے پڑھ کے گئے ہیں، اینٹی ٹیسٹ دے کے آئے ہیں، 5 سال کے پروف دیے ہیں، یہ کوالٹی ڈاکٹر نہیں ہے، یہ بندے مار رہے ہیں یہاں پہ۔ نہیں آپ مطالبہ کر دینا کہ جتنے بھی وائس چانسلر اور پرنسپلز ہیں سب سے پہلے وہ این ایل ای، ہم نے تو کہا ان کی یاسمین راشد، ڈاکٹر الوی اور ڈاکٹر ہمارے جو ارشد تقی صاحب ہیں پریزیڈنٹ، وہ بھی این ایل ای دیں، پھر ان کی ڈگریاں مشکوک ہیں سر۔ اگر یہ اس طرح کہتے ہیں کہ یہ سیف ڈاکٹرز نہیں ہیں، ان کو چاہیے کہ اپنا جو سسٹم ہے ان کا 5 ایئر کے جو پروفس ہیں ان کی کوالٹی اگر بہتر کرنی ہے، کوالٹی بہتر کریں، اینڈ پہ پروڈکٹ ہو گئے ہیں، پیچھے مشین چلائی آ رہے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ جو ان کے 5 سال کے پیپر ہم دے کے آتے ہیں ان کی کیا ویلیو رہ گئی؟ ڈاکٹر صاحب ایسے ابھی ان کی حکومت کا ٹائم زیادہ تو نہیں ہے، تقریباً اگر 5 سال بھی مکمل کرے تو 2 سال ہیں، تو میرا خیال ہے کہ جب تک آپ شور وغیرہ کریں گے اور اپنے احتجاج، یہ مشکل ہے، میں رک جائے گا، مجھے لگ رہا ہے رک جائے گا۔ پہلی بات یہ ہے کہ انشاءاللہ یہ رک جائے گا۔ دوسرا یہ ہے کہ ابھی یہ ریسنٹ گریجویٹ ہے، یہ ان پر امپلیمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں جو کہ نومبر میں آئے ہیں، نومبر میں جو لوگ آ رہے ہیں ان پر امپلیمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں۔ نومبر میں یہ ٹیسٹ انہوں نے ایڈورٹائز کر دیا ہے کہ یہ نومبر میں ٹیسٹ ہوگا آپ کا این ایل ای نامی۔ تو آپ یہ بتائیں کہ آپ ابھی رات سوئیں یا صبح اٹھتے ہیں آپ کہتے ہیں ہم آپ این ایل ای لگا رہے ہیں، یہ کون سی بات ہے؟ ایک بندہ جو پہلے انٹری ٹیسٹ بھی پاس کر لیتا ہے پھر ایم بی بی ایس پاس کر لیتا ہے، وہ اتنا ماشاءاللہ قابل ہوگا کہ این ایل ای بھی پاس کر سکتا ہے؟ ڈاکٹر صاحب کیا ایسی بات ہے؟ السلام علیکم جی، میرا نام ڈاکٹر علی حیدر ہے، میں اس وقت ہاؤس آفیسر ہوں یونیورسٹی لاہور کے اندر۔ یہ اسٹوڈنٹس ہیں، ابھی انہوں نے 2 سال کے بعد جا کے دینا ہے این ایل ای، اس کے جو اس وقت بیچ نے دینا ہے این ایل ای وہ میرا بیچ ہے، ٹھیک ہے، جو ہاؤس آفیسرس کا بیچ ہے، جنہوں نے ابھی 2-3 مہینے بعد این ایل ای دینا ہے۔ آپ مجھے سر بتائیں، میں ہمیشہ دیتا ہوں مثال، ہمیشہ بات یہ بھی کرتا ہوں کہ سر ایک بچہ میٹرک کے اندر داخل ہوتا ہے، وہ دن رات محنت کرتا ہے اپنی، وہ ٹاپر کے اندر شامل ہوتا ہے، تب جا کے اس کو داخلہ ملتا ہے، کسی اچھے جا کے ڈی سی میں ملتا ہے، ایف سی میں کہیں اچھے جا کے داخلہ لیتا ہے۔ وہ داخلہ لینے کے بعد ایم کیڈ کی تیاری دن رات بیٹھے کرتا ہے، جب انٹر ٹیسٹ دیتا ہے اتنے 90% جیسے آپ نے بتایا 93 یہاں کا میرٹ ہے، ٹھیک ہے، وہ مارکس لے کے جب وہ پہنچتا ہے، ٹھیک ہے، پہلا پروف، سیکنڈ پروف، تھرڈ، فورتھ، ففتھ، 5 سال پورے کرنے کے بعد جب میں ہاؤس آفیسر اب بن گیا ہوں، آپ مجھے آپ یہ کہیں کہ جی اپنا آپ این ایل ای دوبارہ دیں، جو آپ نے پڑھا سب ردی ہو گیا وہ، ٹھیک ہے، اور اب جو ہم کہیں گے آپ وہ دیں۔ اور سر دیکھیں یہ 70% کرائٹیریا قتل عام ہے، جو عموماً ایک میڈیکل جو ہماری فیلڈ کے اندر جو عام ایک ایوریج بچے کے نمبر آتے ہیں نا سر، وہ آتے ہیں 50-60% سے میکسیمم، جو ٹاپر ہوتے ہیں ان کے آتے ہیں 70, 71, 72, 74، یہاں پہنچ جو ٹاپر ہوتے ہیں کلاس کے چند چنندہ لوگ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو آپ کس طرح سب کو آپ ایک ساتھ میں کھڑا کر رہے ہیں، لا کے فورن میڈیکل گریجویٹس کو، ہمیں کئی والوں کو، جو بھی کوئی ہے ایک ساتھ میں کھڑا کر دینا ہے اور سب ایک ہی ساتھ میں کھڑا کر دینا ہے، ایک ہی ساتھ۔ اب یہ کیا کمال سے ہے ڈاکٹر صاحب، اب یہ
ہے جو ابھی انہوں نے کرنا تھا ہمارے ساتھ کر چکے ہیں, لیکن ہم اس کے خلاف احتجاج کا ہم نے اعلان کیا اور ہم احتجاج کریں گے. ہمارا ایک ہم نے گرینڈ میڈیکل اسٹوڈنٹ الائنس بنائی ہے, اس کے اندر یہ ہے کہ جو کوئی بھائی بھی ہمارا کام اس فیلڈ پہ کر رہا تھا, ٹھیک ہے, ہم نے سب کو اکٹھا ایک پلیٹ فارم پہ کیا ہے اور ایک احتجاج کا ہم نے سلسلہ آغاز کیا ہے. اس کے اندر ہم نے سروسز میں ہماری کنونشن کا آغاز ہم نے کیا تھا آج جناح کے اندر. اس طرح ہم پورے ملک کے اندر انشاءاللہ تعالیٰ ہم کریں گے, کیونکہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو ڈاکٹرز ہیں یہ بھیڑ بکری ہیں, انہوں نے احتجاج نہیں کرنا, انہوں نے کچھ نہیں کرنا. جی ڈاکٹر صاحب اور اس بات کا لائے فکر نا ڈاکٹر ارشد تقی صاحب تک بھی پہنچ چکا. ان کا انٹرویو میں دیکھ رہا تھا, انہوں نے ایک لائن یوز کیا کہ اگر یہ ڈاکٹرز, ینگ ڈاکٹرز اور یہ ہاؤس آفیسرز NLE ختم کرانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہ سیف ڈاکٹرز نہیں ہوں گے. اب چیک کریں کہ مطلب ان کو بھی مائنڈ میں آ گیا کہ یہ ختم ہونا چاہیے, ان کے مائنڈ میں بھی باتیں آ رہی ہیں کہ یہ انلیگل چیز ہے, اس کو نہیں ہونا چاہیے. تو تھوڑا سا یہ ہے کہ گورنمنٹ کو میڈیکل اسٹوڈنٹس کا ساتھ دینا چاہیے. میڈیکل کمیونٹی کو تو PTA گورنمنٹ نے آ کے ختم ہی کر دیا ہے. تنخواہیں دیکھیں, سیٹس دیکھیں, آپ NLE دیکھیں, انہوں نے کیا میڈیکل کمیونٹی کو انہوں نے تباہ کر دیا. ان کے پاس پیچھے رہ کیا گیا ہے؟ پہلے انہوں نے گورنمنٹ ہسپتال کو پرائیویٹ کرنے کی کوشش کی ہے, اس کے بعد یہ انڈکشن لے آئے ہیں, اس کے بعد انہوں نے سیٹس کم کر دی ہیں, اب یہ آ گئے NLE کے تماشے پہ. یہ چاہتے کیا ہیں؟ یہ ڈاکٹرز ہیں ملک کے, ٹھیک ہے, ان کو ہم آج کل پہلے ہمیں کہا جاتا تھا یہ کریم آف نیشن ہے, یہ کریم آف نیشن کے ساتھ اس طرح کرتے ہیں. یہ سب سے مشکل پڑھائی ہے ڈاکٹرز کی, اور ڈاکٹرز کو یہ اسی ڈپریشن میں مار رہے ہیں کہ آپ نے NLE دینا ہے. اب NLE کی تیاری ہے یا احتجاج کی؟ احتجاج کی تیاری. NLE کی تیاری. وہ سر ایک شعر ہے نا, میں تھوڑا سا شاید بھول جاؤ لیکن میں کروں گا کہ کوشش کریں. ستم گر ادھر آ, ہنر آزمائیں تو تیر آزما ہم جگر آزمائیں. واہ جی کیا بات ہے. جی ڈاکٹر صاحب ہم واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ جی تیار رہیں. ہم PMC کو کہہ رہے ہیں تیار رہیں, ہم حکومت کو کہہ رہے ہیں تیار رہیں, ہم دھرنا دینے آ رہے ہیں. ویلکم بیک ٹو دا شو. ناظرین, بریک کے بعد ہم آپ کو دوبارہ اسٹوڈنٹس کے پاس لے کر جاتے ہیں اور ان کی رائے جانتے ہیں کہ NLE امتحان کے حوالے سے ان کی کیا رائے ہے. کیا وہ اس امتحان کو, NLE امتحان کو تسلیم کرتے ہیں یا پھر اس کو مسترد کرتے ہیں؟ تو آئیے چلتے ہیں اور ان اسٹوڈنٹس سے بات کرتے ہیں, ان کی رائے جانتے ہیں کہ وہ کیا چاہتے ہیں. ایگزام کو آپ کیوں مسترد کیوں کر رہے ہیں آپ؟ السلام علیکم. بیسیکلی جب ہماری کسی کالج میں ہمارا ایڈمیشن ہوتا ہے تو ہم ایک سیٹ آف رولز فالو کرتے ہیں اور ہم اس سیٹ آف رولز کے لیے اپنا سگنیچر دیتے ہیں. تو جب ہمارا ایڈمیشن ہوا ہم لوگوں کو ان سیٹ آف رولز اور ان ریگولیشنز کے بارے میں نہیں بتایا گیا تھا, اور جب بھی ہم کسی چیز کے لیے سائن کرتے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ آپ آگے جا کر جب ہم ایک جگہ انرولڈ ہیں آپ ان سب سیٹ آف رولز اور ریگولیشنز کو چینج کر دو بنا کسی, جبکہ ہم لوگوں نے 5 ایئرز پروفیشنل ایگزام سب کچھ دے کے ڈگری ہماری کلیئر ہوتی ہے. اس کے بعد ایک NLE دینا کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ ہماری جو یہ ڈگری ہے تو پھر تو یہ میننگ لیس ہوئی نا, جبکہ اگر ہمیں پریکٹس کے لیے ہی ایک اور ایگزام دینا پڑے گا. NLE ایگزام ہے کیا؟ یہ NLE بیسیکلی ایک نیشنل لائسنسنگ ایگزام ہے. جب ہم اپنا 5 ایئرز کا پروفیشنل ڈگری کمپلیٹ کر لیتے ہیں تو اس کے بعد ہمیں ہاؤس جاب کرنے کے بعد ایک NLE ایگزام دینا پڑے گا تاکہ ہم پاکستان میں رہتے ہوئے پریکٹس کر سکیں, جو پچھلے ایئرز میں یہ نہیں ہو رہا تھا اور وہ لوگ ہاؤس جاب کے بعد پریکٹس کر لیتے تھے. بٹ NLE امپوز ہونے کے بعد جو ڈاکٹرز ہیں اور 70% اس کا پاسنگ کرائٹیریا ہے, تو اس کا تو یہ مطلب ہے کہ جو ڈاکٹرز MBBS بھی کر لیں گے اگر وہ NLE میں پاس نہیں کر سکے تو اس کا یہ مطلب ہے کہ وہ پریکٹس ہی نہیں کر سکیں گے. تو آپ یہ بتائیے کہ جو فائنل ایئر کے اسٹوڈنٹ ہیں یا جو 4th ایئر کے اسٹوڈنٹ ہیں ان کو یہ جب انہوں نے امتحان لیا تھا اس وقت یہ شرط ان کو بتائی گئی تھی؟ بالکل بھی نہیں بتائی گئی تھی. یہ شرط اس سال امپوز ہوئی ہے. 4th ایئر اور 5th ایئر کے اسٹوڈنٹس اس سے بالکل انویئر تھے, انہیں اس چیز کی بالکل خبر نہیں تھی. وہ تو اپنے پروفیشنل ایگزام دے رہے تھے جب اس چیز کا انہیں پتہ چلا. تو اب آپ اس کو مکمل طور آپ کہتی ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے؟ یہ نہیں ہونا چاہیے, بالکل بھی, کمپلیٹلی ریجیکٹ. اور آج کا جو کنونشن ہے وہ بھی اس حوالے سے آپ کا تھا؟ جی اسی حوالے سے تھا. یہاں میرے ساتھ اور بھی ڈاکٹرز موجود ہیں جو خاص طور پر فیڈریشن انہوں نے بنائی ہے, بلکہ الائنس بنایا, میڈیکل الائنس, اسٹوڈنٹ میڈیکل الائنس اگینسٹ NLE ایگزام جو لیا جا رہا ہے, جو اس حوالے سے بات کر لیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب کیا صورتحال ہے؟ NLE کی تیاری
या फिर एहतजाज की तैयारी, क्या हो रहा है आजकल? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने एनएलई जब से इन्होंने लेने का जब ऐलान किया, हमने ग्रैंड मेडिकल स्टूडेंट अलायंस के नाम से एक प्लेटफॉर्म बनाया। तमाम ग्रैंड अलायंस मेडिकल स्टूडेंट, ग्रैंड मेडिकल स्टूडेंट अलायंस जिम्सा के नाम से एक हमने प्लेटफॉर्म बनाया, जिसमें हमने तमाम स्टूडेंट्स की फ्रैक्शन को इकट्ठा किया। हम बिल्कुल इनको ये इन्होंने डेट अनाउंस की है, हम कैंपेन चला रहे हैं कि कोई स्टूडेंट जो है इसमें रजिस्टर नहीं करेगा। हम इनको रोड साइड प्रोटेस्ट भी करेंगे, हम इनका सोशल मीडिया पे बाइकाट भी करेंगे, इनको लीगल साइड पे भी इनको जो है ना मज़ामत दिखाएंगे। हमें हर सतह पे जहाँ जहाँ हमें जाना पड़ा हम इनके पीछे हैं। और मैं इनको ये बता देना चाहता हूँ कि ये जो नायब सदर है, जो वकील है, जो एक वकील होते हुए डॉक्टर्स की काउंसिल में बैठा है, उसको मेरा ये जिम्सा के प्लेटफॉर्म से ये वाज़ेह पैगाम है कि तुम जहाँ जाओगे ये स्टूडेंट तुम्हारा घेराव करेंगे। डॉक्टर साहब आपका नाम भी बता दें आप। मेरा नाम मुदस्सिर मलिक है और मैं मेंबर हूँ सेंट्रल एग्जीक्यूटिव काउंसिल ग्रैंड मेडिकल स्टूडेंट अलायंस। ठीक है, और आप धरना देंगे वहाँ पे पीएमसी के बाहर? अभी देखें, हम जो सबसे पहले हमने कन्वेंशन की सूरत में स्टूडेंट्स में अवेयरनेस का आगाज़ किया है। हम सोशल मीडिया पे स्टूडेंट्स को अवेयरनेस दे रहे हैं और इसके बाद हमारी जो आखिरी मंजिल है वो ज़ाहिर बात है पीएमसी है। हम इनके दफ्तर का एक तहरीक बना रहे हैं आप, हम और स्टूडेंट्स का रुझान क्या है? देखिए, स्टूडेंट्स इस वक्त मेंटल ट्रॉमा में है, वो ज़हनी अजियत का शिकार है। ये तमाम स्टूडेंट्स का मसला है। और हमने अभी आपने देखा था, हमने सर्विसेज इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज में कन्वेंशन कराया, जिसमें स्टूडेंट्स ने इंतहाई शानदार रिस्पॉन्स दिया, जिसको देखते हुए जो है ना पीएमसी बिल्कुल हैरान और परेशान थी कि ये क्या हो रहा है। और इंशाल्लाह इसी स्ट्रेंथ के साथ हम बाकी जगह पे कन्वेंशन भी कराएंगे और इंशाल्लाह जाके इनके दफ्तर का घेराव करेंगे। आपका पहले ही एमबीबीएस बड़ा टफ होता है, टफ आपकी स्टडी है, इम्तिहान होते हैं, तो आप स्ट्रेस में चले जाते हैं। बहुत सारे आपके लोग, मैंने देखा है कि बहुत सारे लोग बेचारे जो है वो खुदकुशी भी कर लेते हैं। हमने जो मुख्तलिफ जगह पे वाकयात रिपोर्ट हुए हैं आपके डॉक्टर्स, सिर्फ इस वजह से कि वो एग्जाम में फेल हो गए, इतनी मेहनत के बावजूद। सर तो ये सारा कुछ अब एनएलई के बाद स्टूडेंट्स का नफ्सियाती तौर पर क्या सोच रहे हैं ये बेचारे? सर आप ये देखें ना, ये हम जब सबसे पहले इसमें एमबीबीएस में एडमिशन लेते हैं तो एमडी कैट लेते हैं, उसके बाद हमारा हर साल मेट्रो के भी अच्छे एफएससी के एमडी कैट देते हैं, हमारा हर साल एनुअल प्रॉफ होता है। फिर यूनिवर्सिटी का इम्तिहान वैसे कैसा, यूएचएस का? एक सर ये एक मुश्किल तरीन इम्तिहान है। जो स्टूडेंट जो एमबीबीएस 5 साल के, वो ऑलरेडी स्टूडेंट 7 से 8 साल में कर रहे हैं, और ये एक अपना जो मलबा है वो स्टूडेंट पर डालने के लिए एक इम्तिहान को ला के आखिर पे रख दिया है। मैं ये मुतालबा करता हूँ कि अगर ये कहते हैं कि ये एक इम्तिहान ये हमारी क्रेडिबिलिटी को चेक करेगा, तो ये जो डॉक्टर अरशद तकी है, ये जो फैसल सुल्तान है, यास्मीन राशिद है, पहले वो इम्तिहान दें, हम इनके बाद हम इम्तिहान देंगे, पहले वो देंगे। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, एक और भी बात है कि जो है वो पहले ये था कि जो फॉरेनर स्टूडेंट है वो इम्तिहान देते थे पाकिस्तान में आके, अब आपने भी देना है, उन्होंने भी देना है, खा वो चाइना से पढ़ा, खा वो कंकोलियन है, सिमसोलियन है, इकबालियन है, आपने सबने देना है। सर ये देखे ना, ये एक इंतहाई जो पाकिस्तान के ग्रेजुएट्स हैं, इंतहाई ज्यादती है कि जो पाकिस्तान के टॉप इंस्टीट्यूट है, किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज है, अल्लामा इकबाल जहाँ पे हम खड़े हैं, सर्विस इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज है, ये एक अच्छे इदारे हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज है, ये एक वर्ल्ड टॉप क्लास यूनिवर्सिटी रिकॉग्नाइज्ड है। वो वहाँ से हम 5 साल एग्जाम देते हैं और हमें उसके बाद लेकिन मैंने तो ये सुना है कि आप फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट्स जो हैं, जो आपको पता है वहाँ पे क्या सिस्टम है, हमें ला के उनके बराबर खड़ा कर दिया है। हम ये कहते हैं कि पीएमसी बेसिकली एक प्राइवेट कब्जा माफिया ग्रुप है। ये जो छोटे छोटे जो बिल्कुल जहाँ पे सहूलियात का फुकदान है, उनको पैसे लेके ये रिकॉग्नाइज कर देते हैं और एंड पे हमें कहते हैं कि हम आपसे क्रेडिबिलिटी टेस्ट लेंगे, ठीक है, जिसको हम बिल्कुल टोटली मुस्तरद। और आप ये कहते हैं कि सबसे पहले जो है वो डॉक्टर तकी साहब, बिल्कुल डॉक्टर यास्मीन राशिद साहब, इनको डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब और मुख्तलिफ प्रिंसिपल साहबान और वीसी एनएलई दें। मैं इनको ग्रैंड मेडिकल स्टूडेंट अलायंस के प्लेटफॉर्म से ये बिल्कुल वाज़ेह पैगाम देता हूँ अगर आपने एनएलई लेना है, और मैं ये चैलेंज करता हूँ कि ये पास नहीं कर सकते। पहले ये यास्मीन राशिद साहिबा, फैसल सुल्तान, नुशेरवा बरकी, और नुशेरवा बरकी क्या है, वो बाहर सारी जिंदगी प्रैक्टिस करता रहा और अब आके वो बाहर का सिस्टम पाकिस्तान में लागू करना चाहता है, और वो उसमें बिल्कुल इन्होंने पहले केपीके में इन्होंने एमटीआई लागू किया, वहाँ पे आप अस्पतालों की हालत देख लें, बिल्कुल फ्लॉप हो चुका है। उसको ये पंजाब में इन्होंने नाफिज करने की कोशिश की, हमने उसके खिलाफ मुज़ाहमत की। अब ये एनएलई को लेके आना चाह रहे हैं। आप देखें ना, बाहर के मुमालिक में क्या होता है, आप एनएलई देते हैं, उसके बाद आपको डायरेक्ट रेजिडेंसी दी जाती है। यहाँ पे आप एनएलई भी दें, रेजिडेंसी भी दें, आईएमएम भी दें, पार्ट 2 भी दें, उसके बाद ये कह रहे हैं कि जॉब के लिए हम टेस्ट लेंगे ना, इनके पास जॉब की अपॉर्चुनिटीज है, वहाँ पे ये अपना मलबा स्टूडेंट पर डालने के लिए एनएलई को हमारे पर लागू कर रहे हैं। एनएलई को लागू आप तस्लीम नहीं करेंगे? हम तस्लीम नहीं करते इसको। मैं कह रहा हूँ कि हम इंशाल्लाह शदीद मुज़ामत का एहतजाज की तैयारी हमारी पूरी है। हम इनके दफ्तर का, इनके एनएलई की तैयारी, हमने कंपेन चलाई है कि नो रजिस्ट्रेशन टू एनएलई। ठीक है।
जी बिल्कुल, सूरत हाल यही है कि इस वक्त जो डॉक्टर्स कम्युनिटी ख़ास तौर पर स्टूडेंट जो हैं वो एक ग्रैंड अलायंस बनाया गया, उन्होंने मुकम्मल तौर पर इसको मुस्तरद कर दिया है। मुख्तलिफ कॉलेज के अंदर जो है वो कन्वेंशन का इनकाद किया जा रहा है, एक तहरीक बनाई जा रही है और इनका आखिरी पड़ाव PMC के बाहर धरना है। तो अभी ये धरने का टाइम नहीं बता रहे, लेकिन शायद ये इसके ऊपर अपनी तैयारी मुकम्मल कर रहे हैं। लेकिन एक बात तय है, इनसे मैंने पूछा है, डॉक्टर साहबान से पूछा है, जो स्टूडेंट डॉक्टर्स हैं सारे, इनका ये कहना है कि हम बिल्कुल रजिस्ट्रेशन नहीं करवाएंगे, NLE नहीं देंगे। NLE देने की बजाय ये एहतजाज की तैयारी कर रहे हैं। अब जो है वो PMC वाले देख लें इनका क्या करना है। ख़ास तौर पर सबसे ज़्यादा तनकीद की जा रही है जो एडवोकेट है इस PMC में, अली रज़ा साहब, इनका तमाम मलबा उनके ऊपर है कि ये एक ऐसी पॉलिसी ला रहे हैं जो डॉक्टर्स दुश्मन पॉलिसी है और इसको वो किसी सूरत तस्लीम नहीं करते। वेलकम बैक नाज़रीन, अब हम बाकायदा तौर पर लेक्चर हॉल के अंदर जाएंगे और जो मेडिकल के स्टूडेंट्स वहाँ पर लेक्चर ले रहे हैं उनकी राय जानेंगे, वोटिंग लेंगे, वोटिंग करेंगे कि वो यस करते हैं या नो करते हैं, NLE को तस्लीम करते हैं या रिजेक्ट करते हैं। तो आइए चलते हैं और स्टूडेंट्स के लेक्चर हॉल में चलते हैं और वहाँ पर तमाम स्टूडेंट्स भी मौजूद होंगे, उनसे पूछते हैं कि NLE यस या नो। NLE इम्तिहान डॉक्टर्स कम्युनिटी के लिए ठीक आप समझती है कि लेना चाहिए? जिस तरह वो अभी ले रहे हैं, मतलब उन्होंने नोटिस 5 इयर्स का एटलीस्ट देना चाहिए बिफोर इंट्रोड्यूसिंग 5 इयर्स देना चाहिए। उन्होंने जो नोटिस दिया है ना कि बिल्कुल जो ही फाइनल ईयर की हाउस जॉब खत्म होगी और हम तब NLE ले लेंगे, तो दैट्स नॉट इनफ टाइम फॉर प्रिपरेशन, दैट्स नॉट ओके। जब आपका एडमिशन हुआ था उस वक्त तो आपको NLE का नहीं बताया गया था। हाँ, दैट्स ट्रू। क्योंकि आप समझती हैं कि उस वक्त आपको बताना चाहिए था कि NLE एट द एंड आपने देना है। ऑब्वियसली बताना चाहिए था, इसलिए मैं कह रही हूँ कि एटलीस्ट 5 इयर्स का इन्हें नोटिस देना चाहिए, क्योंकि ऑब्वियसली किसी भी पॉइंट पे अगर लाइसेंसिंग एग्जाम स्टार्ट होना था तो स्टार्टिंग पॉइंट किसी भी ईयर में शुरू तो होना था। लेकिन फॉर एग्जांपल जो USMLE है उसका एटलीस्ट 10 इयर्स उन्होंने इंट्रोडक्शन के बाद उन्होंने कहा था हम 10 इयर्स आपको देंगे और उसके बाद हम एक्चुअली फर्स्ट प्रैक्टिकल एग्जाम लेंगे। तो इस तरह PMC को भी थोड़ा सा टाइम देना चाहिए था। तो क्या ये आपके लिए बेहतर है? लाइसेंसिंग एग्जाम इन प्रिंसिपल तो सही है, लाइक ऑब्वियसली बाकी कंट्रीज में भी लाइसेंसिंग एग्जाम्स होते हैं। मेरा इतराज ये है कि ये टाइम नहीं दे रहे, इन्होंने बहुत कम टाइम दिया है। लेकिन डॉक्टर साहब आप तो मुकम्मल तौर पर इसको तस्लीम नहीं करते। मैं मुकम्मल तौर पर इसके हक में बिल्कुल भी नहीं हूँ। और ये नहीं होना चाहिए, ये बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए और इंशाल्लाह ये नहीं होगा। नहीं होगा जी। डॉक्टर्स यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर यही कहते हैं कि वो ये इम्तिहान नहीं देंगे और यहाँ पर एक डॉक्टर्स की बड़ी तादाद जो है वो इस हवाले से इसको मुस्तरद कर रही है कि वो किसी सूरत भी जो है वो ये इम्तिहान देना नहीं चाहते। और बड़ी डॉक्टर की यहाँ पर स्टूडेंट्स की तादाद है, इनसे भी बात कर लेते हैं यहाँ पर कि ये क्या चाहते हैं। डॉक्टर साहब आप NLE इम्तिहान के हवाले से क्या समझते कि होना चाहिए? नहीं, ये बिल्कुल ही होना चाहिए, क्योंकि जिस लिहाज से हमारी एनरोलमेंट हुई है हम PMDC के थ्रू आए हैं, तो मुझे नहीं लगता कि ये वाला रूल हम पे इम्प्लीमेंट नहीं इम्प्लीमेंट नहीं है जी। NLE इम्तिहान नहीं होना चाहिए, होना चाहिए, आपकी क्या राय है? आपका जो PMDC के बैचेस हैं उनका नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। और ये इम्तिहान इससे क्या अच्छे डॉक्टर क्वालिटी बेहतर होगी आप समझते हैं? नहीं, जो 5 साल के एग्जाम्स हैं वो काफी हैं हमारे, काफी है, वो ऑलरेडी बड़े टफ इम्तिहान है। डॉक्टर साहब आप क्या कहेंगे? NLE नहीं, बिल्कुल नहीं, NLE नामंजूर, बिल्कुल नहीं, NLE नामंजूर। हम पहले भी MCAT वगैरह दे के आए हैं और बाकी प्रोस वगैरह दिए हैं, ये काफ़ी नहीं है क्या? बार बार टेस्ट हम पे थोपे जा रहे हैं, क्यों? जी बिल्कुल, हम डॉक्टर साहबान की यहाँ पर राय ले रहे हैं। डॉक्टर साहब NLE इम्तिहान होना चाहिए नहीं होना चाहिए? बिल्कुल नहीं होना चाहिए, मेनली गवर्नमेंट जॉब्स नहीं दे पा रही और ये समझ रहे हैं कि जो 5 साल का हमारा प्रोफ होता है ये यानी कि इसके मुताबिक इसको ऊपर 5 साल का जो आप देते हैं वो इम्तिहान ठीक है, इसका मतलब है कि उस पे क्वेश्चन है, उस इम्तिहान के ऊपर, UHS के इम्तिहान के ऊपर डिग्री देने पे तो ये कोई शर्त नहीं होनी चाहिए कि NLE वगैरह दें। जॉब्स पे हो सकती है, बाद में वो पहले भी होता है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, यहाँ पर बात कर लेते हैं। डॉक्टर साहब आप बताइएगा NLE इम्तिहान होना चाहिए यस नो? नो। NLE डॉक्टर साहब NLE होना चाहिए? नो। डॉक्टर साहब आप बताइएगा, कोई आप बताना चाहेंगे NLE होना चाहिए नहीं? यस नो कर दे बस। नो। नो, ये अक्सरियत यहाँ पर नो कर रही है। डॉक्टर साहब आप NLE इम्तिहान बेहतर है नहीं? जी बेहतर है, NLE बेहतर है, बेहतर है।
होना चाहिए? आपकी राय डॉक्टर साहब आप? सर करंट इम्तिहान को बेहतर करना चाहिए, नया इम्तिहान इम्पोज करना इलाज नहीं है। नया नहीं होना चाहिए। आप नो कह रहे हैं कि ना लगाएं, नहीं होना NLE। यहाँ पर डॉक्टर साहब NLE होना चाहिए? ये अगर आप पहले बताएंगे तो फिर होना चाहिए, अगर ये अचानक लेके आएंगे अचानक नहीं होना चाहिए। डॉक्टर साहब बताइएगा NLE के हवाले से आपकी क्या राय है? ऑब्वियसली नहीं होना चाहिए। हम PMDC के रेगुलेशंस पे आए हैं, ठीक है। तो PMDC के रेगुलेशन में ऐसा कुछ नहीं था, अब इन्होंने एकदम से हमारे पर इम्पोज कर दिया, ये तो गलत बात है ना। डॉक्टर साहब NLE इम्तिहान के हवाले से राय चाहिए, होना चाहिए नहीं होना चाहिए? ये प्रोग्राम आपका जो है वो PMC तक जाएगा, देखेंगे लोग, आपकी क्या राय है? नहीं होना चाहिए। रिजेक्ट करती हैं आप? डॉक्टर साहब बताइएगा कोई आपकी ओपिनियन है, यस नो कर दें आप? नहीं होना आपका वोट चाहिए हमें, नहीं होना चाहिए। हम आपकी आवाज ऊपर तक लेकर जाएंगे। यहाँ पर पीछे और डॉक्टर साहबान से। डॉक्टर साहब आप NLE इम्तिहान को मुस्तरद करती हैं, यस करती हैं? बिल्कुल मुस्तरद करते हैं, बिकॉज वी आर द स्टूडेंट्स। हम 5 साल के लिए यहाँ पे पढ़े और बाद में कह रहे हैं कि आपको दोबारा एक टेस्ट देना पड़ेगा अपने ही कंट्री में। जब हमने 5 साल पढ़े उसको वो कह रहे हैं निगेट कर रहे सिस्टम को और बाद में पढ़ना पड़ेगा, तो हमारा क्या फायदा जब हम 5 साल के लिए प्रूफ दे रहे हैं? तो मेरे ख्याल से बिल्कुल गलत है, स्टूडेंट्स के राइट के खिलाफ है ये। स्टूडेंट्स की राय के खिलाफ है जी, बिल्कुल। यहाँ पर जब हमने बात की तकरीबन जो है वो 95% तकरीबन 100% लोग जो है वो इसको रिजेक्ट कर चुके हैं NLE इम्तिहान को। ये सारे वो स्टूडेंट हैं जो फाइनल प्रॉफ 4th ईयर या उससे नीचे हैं, ये इसको तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है कि ये इम्तिहान नहीं होना चाहिए, इसको ये मुस्तरद करते हैं। इनकी राय हमने जानी। डॉक्टर साहब आप यस करती, नो NLE? नो। आपकी क्या राय है? नो, वी रिजेक्ट NLE। वजह क्या है? क्योंकि हम लोग यहाँ पे फाइनल प्रॉफ तक हम लोग यहाँ पे पढ़ते हैं और पेपर्स देते हैं, तो उसके बाद जो है अब हम दोबारा से जो है सारे प्रॉफ के पेपर्स पढ़ें और दोबारा से दें, तो ये हमारे लिए पॉसिबल नहीं है। जी डॉक्टर साहबान का यही कहना है कि चूंकि 5 साल वो पढ़ते हैं और एक इम्तिहान देते हैं, इम्तिहान देने के बाद जब वो NLE दोबारा क्यों दें, ये एक उस इम्तिहान के ऊपर भी सवालिया निशान है जो यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज इम्तिहान लेती है, इसलिए NLE इम्तिहान को मुकम्मल तौर पर यहाँ पर मुस्तरद किया। डॉक्टर साहब आपने हमें NLE का बता दें, NLE यस है नो? आप समझ? बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, ये बहुत बड़ी नाइंसाफी है। डॉक्टर साहब आप? नो, नहीं होना चाहिए NLE। जी बिल्कुल, ये देखा जा सकता है कि बड़ी तादाद स्टूडेंट्स की जो मेडिकल स्टूडेंट। डॉक्टर साहब NLE के हवाले से थोड़ी सी आप? बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। ये वो सारे स्टूडेंट हैं जो लेक्चर हॉल में बैठे हुए हैं और इनका लेक्चर भी अभी थोड़ी देर बाद शुरू होने वाला है। ये डॉक्टर साहब बताइएगा। हम NLE को रिजेक्ट। What about NLE? We reject NLE. We don't want to give it. Okay, yes. The same thing. Same. Yeah. जी NLE के हवाले से सूरत हाल यही है कि इस वक्त तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। ये बड़ी तादाद स्टूडेंट्स की जो इस लेक्चर हॉल में मौजूद हैं NLE को मुस्तरद करते हैं और इन स्टूडेंट्स का ये कहना है कि वो PMC के सामने धरना देंगे, NLE की तैयारी नहीं करेंगे, एहतजाज की तैयारी कर रहे हैं। नाज़रीन, पूरे प्रोग्राम में हमने NLE नेशनल लाइसेंसिंग एग्जाम जो कि मेडिकल स्टूडेंट्स के ऊपर और डॉक्टर्स के ऊपर लगाया जा रहा है, इस हवाले से हमने बात की, लोगों की राय जानी, डॉक्टर्स कम्युनिटी क्या कहती है। तो तकरीबन जो है वो अक्सरियत मैं ये समझता हूँ कि 99% लोगों ने इसको रिजेक्ट किया है। उनकी ये राय है कि ये नहीं होना चाहिए और ये स्टूडेंट्स की राय है जो हमने आपको दिखाई। तो नाज़रीन, आज इस प्रोग्राम में जो है वो मुकम्मल तौर पर जो NLE के हवाले से स्टूडेंट्स की जो राय थी वो आपको दिखाई गई। स्टूडेंट्स का मुतालबा क्या है, एक ग्रैंड अलायंस मेडिकल स्टूडेंट्स की एक तहरीक चल रही है। उन्होंने बाकायदा तौर पर कहा कि इसका हतमी तौर पर उन्होंने फैसला भी करना है, लेकिन उनके माइंड में ये है कि PMC के सामने धरना दिया जाएगा इस्लामाबाद। इस वक्त जो स्टूडेंट्स हैं, जो डॉक्टर्स हैं, वो NLE की तैयारी नहीं कर रहे बल्कि एहतजाज की तैयारी कर रहे हैं। तो नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में मैं इजाज़त चाहता हूँ। नए प्रोग्राम में नए मौजू के साथ मैं हाजिर हूँगा, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।